अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने ये जाना कि मुरक्कब जारी जो है वो जुमला इस्मिया के अंदर मुताल्लिक बनकर आता है और आम तौर पर ख़बर के मुताल्लिक आता है। ये मैंने आपको पिछली क्लास में अच्छे तरीके से समझा लिया। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आज हम उसी टॉपिक को थोड़ा सा आगे लेकर चलते हैं, लेकिन एक मिसाल जो है मैं आपको फिर से दे देता हूँ ताकि आपके जहन में पिछला वाला सबक ताज़ा हो जाए। मैंने आपको स्टार्टिंग में एक मिसाल दी थी, लड़का सोया है। ठीक है जी। अब ये लड़का सोया जो है ये हमारे पास एक आम जुमला इस्मिया है, ठीक है ना। लेकिन इस जुमले के अंदर हमने मुरक्कब जारी का इस्तेमाल नहीं किया। हमने कहा लड़का सोया है। अगर हम देखेंगे यहाँ पर लड़का जो है ये हमारा मुब्तदा है, इससे शुरुआत हो रही है, और सोया जो है ये इस लड़के के बारे में खबर है। तो मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर क्या बनता है भाई? जुमला इस्मिया बनता है। तो ये हमारा सिंपल सा जुमला इस्मिया है। अगर हम इसको अरबी में ट्रांसलेट करेंगे तो हम लिखेंगे अल वलदु, ठीक है ना। अल वलदु को खास क्यों बनाया? क्योंकि मुब्तदा अमूमन मारिफा होता है। ये जो मैं अमूमन कह रहा हूँ ना, इसको जहन में रखिएगा, आगे इंशाल्लाह आपको और भी कुछ समझना है। तो मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि मुब्तदा अमूमन मारिफा होता है और ख़बर अमूमन नकिरा हुआ करती है। ये एक सिंपल सा कायदा ही आपने पीछे पढ़ा है। तो अल वलदु सोने की अरबी नाइमुन, तो हम लिखेंगे यहाँ पर नाइमुन। ठीक है जी। अल वलदु नाइमुन यानी लड़का सोया है। तो ये हमारे पास सिंपल सा एक जुमला इस्मिया आ गया। अब इसी जुमला इस्मिया के अंदर हम क्या करेंगे? मुरक्कब जारी को ऐड करेंगे और देखेंगे वो क्या बनकर आता है। तो हम लिखेंगे लड़का घर में सोया है। ठीक है ना। अब यहाँ पर हमने घर में ये ऐड कर दिया और घर में जो है ये मुरक्कब जारी है। ठीक है ना। तो हम यहाँ पर देखें, पहले लड़का जो है ये हमारा मुब्तदा है यहाँ पर, और घर में जो है ये मुरक्कब जारी है। ठीक है जी। और सोया क्या है भाई? ये खबर है। किसके बारे में खबर है? लड़के के बारे में खबर है कि लड़का घर में सोया है। तो अब आपने क्या करना है? आपने ये देखना है कि ये घर में जो है ये जुमला इस्मिया के अंदर क्या बनकर आता है। ये जुमला इस्मिया के अंदर मुताल्लिक बनकर आता है और आम तौर पर खबर के मुताल्लिक आता है। ठीक है ना। ये मैंने आपको कल समझा लिया। अब हम इसका ट्रांसलेशन करते हैं। हम लिखेंगे अल वलदु नाइमुन यानी लड़का सोया है। कहाँ सोया है? घर में सोया है। मैं की अरबी है फी, ठीक है जी, और घर की अरबी है बैतुन, लेकिन हमने कोई घर नहीं कहा, हम लिखेंगे अल बैती। इसके नीचे ज़ेर क्यों आई? क्योंकि पीछे जार आ गया। तो जार और मजरूर मिलकर ये क्या बनता है भाई? मुरक्कब जारी बनता है। लेकिन यहाँ पर ये इस जुमले के अंदर मुताल्लिक बनकर आता है। ठीक है जी। तो हम यहाँ पर लिखें मुताल्लिक बनकर आता है। आमतौर पर खबर के मुताल्लिक आता है तो हम लिखेंगे मुताल्लिक खबर। ठीक है ना। तो अल वलदु हमारा मुब्तदा, नाइमुन खबर, ठीक है जी, और मुब्तदा अपनी खबर और मुताल्लिक से मिलकर क्या बना? जुमला इस्मिया बना। तो अब आपने जान लिया कि मुरक्कब जारी जो होता है वो जुमला इस्मिया के अंदर मुताल्लिक बनकर आता है। ठीक है ना। उसके बाद मैंने आपको कहा था कि अगर खबर मौजूद ना हो, अगर खबर मौजूद ना हो, अपनी ओरिजिनल खबर मौजूद ना हो, सिर्फ जुमला के अंदर क्या हो? मुरक्कब जारी हो, खबर ना हो, एक तो मुब्तदा हो और मुरक्कब जारी हो, तो उस सूरत में हम उसको कैसे समझेंगे, उसको हम क्या कहेंगे, ये भी समझ लीजिए। हमने एक मिसाल ली थी पिछली क्लास में। हमने कहा था कि इमाम मस्जिद में है। ठीक है। हमने कहा था इमाम मस्जिद में है। अब देखिए इमाम जो है ये हमारा मुब्तदा है और मस्जिद में जो है ये मुरक्कब जारी है, इसमें ओरिजिनल खबर मौजूद नहीं है। तो अब आपने यहाँ पर ध्यान रखना है कि इसमें होगा क्या। हम पहले लिखें इमाम जो है ये मुब्तदा है और मस्जिद में क्या है भाई? ये हमारा मुरक्कब जारी है लेकिन मुताल्लिक है।
मुतालिक तो है, लेकिन अब आपने ये भी ध्यान में रखना है कि जब इस जुमला इस्मिया के अंदर कोई ख़बर मौजूद नहीं है तो ये जो मुतालिक होता है इसी को हम क्या कहते हैं, ये ख़बर है, लेकिन ये कायम मुकाम ख़बर होती है। कायम मुकाम ख़बर से मतलब यानी अब ये ओरिजिनल ख़बर यहाँ पर मौजूद नहीं थी, अब ये जो मुरक्कब जारी है यही आपकी अब ख़बर बनेगी, ठीक है ना। तो फिर ये मुब्तदा अपनी इस खबर से मिलकर क्या बनेगा, ये आपका जुमला इस्मिया बनेगा। ये मैंने पिछली क्लास में अच्छे तरीके से आपको समझा लिया, ठीक है ना। आपको इसी तरीके से जो है प्रैक्टिस करनी है इंशाअल्लाह, तो आपको पूरा ये समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। अब हम आज के टॉपिक की ओर चलते हैं। आपने पिछले वाले टॉपिक को समझा होगा अच्छे से, आज थोड़ा सा मैंने रिपीट भी कर दिया। तो अब हम आगे चलते हैं जो हमने सीखना है, ठीक है। देखिए, अभी तक आपने ये पढ़ा है कि मुब्तदा पहले आता है और ख़बर बाद में आती है, और मुब्तदा अमूमन मारिफा होता है और ख़बर अमूमन नकिरा होती है। लेकिन अब यूं भी होगा कि आपकी ख़बर पहले आएगी, मुब्तदा बाद में आएगा, और मुब्तदा कभी नकिरा भी आएगा। तो वो कौन सी सूरत है वो हम इंशाल्लाह सीखेंगे, ताकि आप परेशान ना हो। कुरान के अंदर जब आपको ऐसी एग्जाम्पल मिले तो आपके जहन में ये सवाल पैदा ना हो जाए, भाई हमने तो मुब्तदा ख़बर के बारे में पढ़ा है कि मुब्तदा सिर्फ मारिफा होता है, ख़बर नकिरा होती है, और मुब्तदा पहले आता है और ख़बर बाद में आती है। ऐसा नहीं है, ख़बर आपको पहले भी मिलेगी और मुब्तदा आपको बाद में भी मिलेगा। तो ये चीज़ें आपने समझनी है, ठीक है ना। पहले मैं आपको सिंपल सी मिसाल दूँ, ये मैंने आपको कल भी दी थी। अल्हम्दु, अल्हम्दु लिल्लाहि, ठीक है जी, बात को समझ लीजिएगा। अब ये अल्हम्दु जो है ये क्या है भाई, ये मुब्तदा है, और लिल्लाहि क्या है भाई, ये खबर है। क्यों भाई इसे मैंने खबर क्यों कहा, ये कायम मुकाम खबर है, कायम मुकाम खबर है। कायम मुकाम खबर क्यों, क्योंकि ओरिजिनल खबर मौजूद नहीं है, तो अब ये मुरक्कब जारी जो है ये खबर बनकर आएगी, ठीक है ना। ये कायम मुकाम खबर है क्योंकि ओरिजिनल खबर मौजूद नहीं थी, तो मुब्तदा अपनी इस खबर से मिलकर क्या बनेगा, जुमला इस्मिया बनेगा। तो इसका माना हम करेंगे अल्हम्दु, तमाम तारीफ़ें लिल्लाहि, अल्लाह के लिए, लिल्लाहि अल्लाह के लिए, ये इसका सिंपल सा माना है। लेकिन अब आपने ये देखना है कि अगर मैं इस जुमले को थोड़ा सा चेंज करूं, यानी मैं लिल्लाहि को पहले लिखूं, अल्हम्दु को बाद में लिखूं, तो याद रहे अरबी ज़ुबान के अंदर जब किसी जुमले के अंदर ज़ोर पैदा करना हो, क्या पैदा करना हो भाई, ज़ोर पैदा करना हो, एक ताकीद पैदा करनी हो। वैसे तो ताकीद के लिए कुछ और भी हरूफ आते हैं अरबी के अंदर, उनको भी इंशाअल्लाह हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन अगर किसी जुमले के अंदर आपको ज़ोर पैदा करना हो, जैसे अल्लाह ने बहुत सारी जगह पर जो है कुरान मजीद के अंदर ज़ोर पैदा किया है आयतों के अंदर, ठीक है ना। वो मिसालें भी अभी आपके सामने आएंगी इंशाअल्लाह, लेकिन इसको समझना, अगर इस मिसाल को समझेंगे तो इंशाअल्लाह कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा और वो मिसालें बाआसानी समझ में आ जाएंगी, ठीक है इंशाअल्लाह। तो मैं क्या करूँगा, मैं इस लिल्लाहि को पहले लिखूँगा, मैं लिखूँगा लिल्लाहि अल्हम्दु, ठीक है ना, लिल्लाहिल हम्दु। माना के अंदर कोई तब्दीली नहीं होगी, माना वही रहेगा, लेकिन बात को समझना है। मैंने यहाँ पर लिल्लाहि मुरक्कब जारी को पहले लिखा और अल्हम्दु को बाद में लिखा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ऊपर अल्हम्दु पहले आया है तो ये मुब्तदा है और लिल्लाहि बाद में तो ये खबर है, क्योंकि ये अमूमन आपने याद रखा है कि मुब्तदा पहले आता है और ख़बर बाद में आती है। लेकिन ये कायदा आपने इस तरीके से याद नहीं रखना है कि आप यही कहेंगे कि भाई मुब्तदा सिर्फ पहले आता है, नहीं, ऐसा नहीं है। मुब्तदा आपका बाद में भी आ सकता है और ख़बर पहले भी आ सकती है, ठीक है ना। वो कुछ सूरतें होती हैं, वो इंशाल्लाह आप अभी पढ़ रहे हैं, तो ये चीज़ आपने समझनी है। कुरान के अंदर आप फिर परेशान ना हो कि भाई ख़बर पहले कैसे आ गई, ख़बर तो बाद में आती है अमूमन, और मुब्तदा नकीरा कैसे आ गया, मुब्तदा तो अमूमन मारिफा होता है। ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह समझनी है, ठीक है ना। तो लिल्लाहि पहले लिखा और अल्हम्दु बाद में लिखा, लेकिन ये जो लिल्लाहि है ये मुब्तदा नहीं है। आप ये ना सोचना कि लिल्लाहि पहले आया है, मुब्तदा हम कहते हैं जिससे शुरुआत हो रही है। लिल्लाहि से तो शुरुआत हो रही है, लेकिन ये मुब्तदा नहीं है। ये मैं इंशाल्लाह अभी आपको बताऊंगा ये मुब्तदा क्यों नहीं है, लेकिन पहले हम समझेंगे ये हमारी क्या है भाई, ये हमारी खबर है, ये हमारी खबर है। और अल्हम्दु जो है ये क्या है भाई, ये मुब्तदा है। भाई ये क्या हो गया भाई, मुब्तदा तो हम कहते हैं उसे जिससे शुरुआत हो रही है, शुरुआत तो लिल्लाहि से हो रही थी, लेकिन इसको हमने खबर क्यों कहा, मुब्तदा इसे कहा। तो अब आपने इस चीज़ को समझना है, वो मैं इंशाल्लाह अभी आपको बताऊंगा दूसरी एग्जाम्पल में। लेकिन पहले यहाँ पर समझो कि इनके साथ हमने कुछ और भी ऐड करना है, क्योंकि आपको ऐसी कंस्ट्रक्शन जब कुरान के अंदर मिलेगी
وہاں پر آپ کو خبر پہلے ملے گی اور مبتدا بعد میں ملے گا، تو کنفیوز وہاں پر نہیں ہونا ہے۔ تو ان کا جو نام ہے وہ الگ سے کیا ہے کہ یہاں پر اب خبر پہلے آ رہی ہے، مبتدا بعد میں آ رہا ہے، تو یہ جو خبر ہے اسے ہم کہتے ہیں خبر مقدم، خبر مقدم یعنی جو خبر پہلے آ گئی، اور مبتدا مؤخر یعنی مبتدا جو ہے وہ بعد میں آ گیا۔ ہم نے اب اس کے ساتھ یہ دو الفاظ ایڈ کر دیے، خبر مقدم اور مبتدا مؤخر۔ کیا مطلب؟ یعنی خبر پہلے آ گئی ہے اور مبتدا بعد میں آ گیا ہے۔ سمپل یاد رکھو، ٹھیک ہے نا، سمپل یاد رکھو، زیادہ وہ چیز یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو خبر پہلے آ گئی اور مبتدا بعد میں آ گیا، تو اب اس کا کیا معنی ہے؟ للہ الحمد، اللہ ہی کے لیے تمام تعریفیں ہیں۔ یہ جو یہاں پر میں نے کہا اللہ ہی، غور سے دیکھنا، کے لیے تمام تعریفیں ہیں، اس کا معنی ہم نے کیا تمام تعریفیں اللہ کے لیے، اس کا ہم نے کیا اللہ ہی کے لیے۔ یہ جو ہی کا لفظ ہم نے ایڈ کر دیا، حالانکہ ہی کے لیے کوئی لفظ ہے ہی نہیں یہاں پر، یہ جو ہی ہم نے ایڈ کر دیا، کیوں کیا؟ کیونکہ یہاں پر یہ للہ جو ہے یہ پہلے آ گیا۔ تو میں نے آپ سے کہا کہ عربی زبان کے اندر جب کسی جملے کے اندر تاکید پیدا کرنا ہو، زور پیدا کرنا ہو، تو ہم اسے پہلے لے آتے ہیں۔ تو ہم نے للہ ہی کو پہلے لایا، اللہ ہی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، اس میں ایک زور ہے، اللہ ہی کے لیے، اور کوئی نہیں، شریک کوئی نہیں اللہ کا، اللہ ہی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، کسی اور کی تعریفیں نہیں ہیں بھائی، اللہ کے لیے ہی تعریفیں ہیں۔ تو یہ تاکید، ایک زور پیدا ہو گیا۔ لیکن یہاں پر الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے، ٹھیک ہے نا۔ اب ایسا نہیں ہے کہ بھائی اس سے معنی ہی کا ہو گیا، ادھر کیوں نہیں آیا، نہیں ایسا نہیں ہے، یہ ایک پیٹرن ہے آپ کے لیے تاکہ آپ جب عربی میں بات کریں گے تو تاکید پیدا کرنے کے لیے، اس بات میں زور پیدا کرنے کے لیے اس کو آپ پہلے لے آئیں گے۔ بات کو سمجھنا، یہ تو ایک خالی آپ کو مثال ہے، ایک کنسیپٹ سمجھنا ہے۔ تو قرآن میں ہے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے، جو کیا ہے؟ رب العالمین، جو تمام عالم کا پالنہار ہے، پروردگار ہے، رب ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اللہ ہی کے لیے، تو یہ ہی کا ترجمہ کیسے ہوا بھائی؟ جب ہم نے للہ ہی کو پہلے لایا۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ اب یہاں پر خبر پہلے آ گئی، اس کو ہم کہیں گے خبر مقدم، اور مبتدا بعد میں آیا، اسے ہم کہیں گے مبتدا مؤخر۔ کیوں بھائی خبر پہلے کیوں آئی؟ اب یہ بھی سمجھ لیجئے، ایک مثال سب سے پہلے دے دیتا ہوں اور اس کو انشاءاللہ سمجھ لیجئے گا، پھر سارا سمجھ میں آ جائے گا۔ جیسے ہم پڑھتے ہیں قرآن کے اندر ہے للہ ملک السماوات والارض، ٹھیک ہے جی۔ یہ جو آیے کریمہ ہے یہ آپ کو قرآن کے اندر ملے گی، لیکن اگر ہم ایک چیز کریں، ہم یہاں پر کیا کریں، یہ جو للہ ہے اس کو ہم ہٹا کر ہم یہاں پر لکھ لیتے ہیں للہ، تو اس کا کیا معنی آئے گا؟ آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اللہ کے لیے ہے، آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اللہ کے لیے ہے۔ میں یہاں پر یہ معنی لکھ لوں تاکہ آپ کے ذہن میں آ جائے، آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اللہ کے لیے ہے۔ تو یہ اللہ کے لیے للہ کا ترجمہ ہے۔ باقی ملک السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی بادشاہت، تو اگر ہم اس کا انالیسس کریں گے تو یہ ہمارا مرکب اضافی والی کنسٹرکشن بھی آ رہی ہے، آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اللہ کے لیے ہے۔ میں نے یہاں پر للہ کو ہٹا کر آخر پر لکھا، ہمارے پاس یہ ترجمہ آیا اللہ کے لیے ہے۔ لیکن قرآن میں کیا ہے؟ قرآن میں ہے للہ ملک السماوات والارض، قرآن میں یہ آپ کو ملے گا، آپ کو للہ پہلے ملے گا قرآن کے اندر۔ تو یہ پہلے کیوں آیا ہے؟ زور پیدا کرنے کے لیے۔ تو اللہ نے کہا للہ ملک السماوات والارض، تو اس کا جو معنی آپ کے سامنے آئے گا وہ آئے گا اللہ ہی کے لیے،
یہ جو ہی کا ترجمہ ایڈ ہو گیا نا تو اس میں ایک زور پیدا ہو گیا، ایک وزن پیدا ہو گیا. تو کسی بات میں زور پیدا کرنے کے لیے، عربی زبان میں کسی بات میں زور پیدا کرنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے، اس لفظ کو جو ہے پہلے لایا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہاں پر ہم نے ملک السماواتی والارض لکھا خود سے، تو اللہ کو ہم نے، للہ کو ہم نے آخر پر لایا، لیکن جب اس میں زور پیدا کرنا تھا تو اس للہ کو ہم نے اٹھا کے پہلے لے آئے. قرآن میں آپ کو یہی ملے گا. کیا اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت ہے، تو اس میں ایک زور ہے. اللہ ہی کے لیے، اللہ ہی کے لیے زمین اور آسمانوں کی بادشاہت ہے. بات کلیئر ہوگی؟ تو یہ للہ یہاں پر آ گیا. ٹھیک ہے جی. اب آپ کے ذہن میں ایک سوال یہ چل رہا ہوگا کہ ہم نے یہاں پر للہ الحمد لکھا، للہ جو ہے یہ مرکب جاری ہے، اور الحمد یہاں پر ہمارا کیا ہے بھائی؟ یہ ہمارا مبتدا بن کر آ رہا ہے. تو یہ للہ پہلے خبر کیسے بنا؟ یہ سوال ابھی بھی آپ کے ذہن میں چل رہا ہوگا. تو بات کو سمجھ لیجئے گا. ایک قاعدہ اس کے لیے آپ نے یاد رکھنا ہے سمپلی، کہ جملہ اسمیہ کے اندر جار مجرور جو ہے وہ خبر بن سکتا ہے لیکن مبتدا نہیں بن سکتا. تو یہ آپ کا جملہ اسمیہ ہے، اس میں جار مجرور پہلے آ رہا ہے، شروع میں آ رہا ہے، تو یہ خبر بن سکتا ہے، مبتدا نہیں بن سکتا ہے. تو یاد رہے، کسی بھی جملے کے اندر کوئی بھی جملہ اگر مرکب جاری سے شروع ہو رہا ہو، یعنی جار مجرور سے شروع ہو رہا ہو، تو اس کے بعد آنے والا اسم جو ہوگا وہ مبتدا ہوگا، چاہے وہ نکرہ ہی کیوں نہ ہو. یہ قاعدہ آپ نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے جی. یعنی جملہ اسمیہ کے اندر جار مجرور جو ہوتا ہے وہ خبر بن کر آ سکتا ہے، مبتدا بن کر نہیں آ سکتا. تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ للہ جو ہے یہ مبتدا بنے. للہ تو پہلے آ رہا ہے، مبتدا ہم کہتے ہیں جس سے شروعات ہو رہی ہے، للہ سے تو شروعات ہو رہی ہے لیکن یہ جار مجرور ہے. اور عربی کے اندر قاعدہ ہے کہ جار مجرور مبتدا بن کر نہیں آتا، وہ خبر بن کر آتا ہے. تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہم اس کو مبتدا کہیں. اسی وجہ سے ہم نے کہا خبر مقدم اور مبتدا مؤخر. بات کلیئر ہوگی؟ تو یہاں پر بھی آپ نے دیکھا للہ ملک السماوات والارض، تو للہ جو ہے یہ جار مجرور ہے، اس جملے کے اندر آ رہا ہے تو یہ خبر بن کر آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا. جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ خبر مقدم کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا. خبر مقدم کہتے ہیں. تو یاد رہے، یہ قاعدہ آپ نے سمپلی یاد رکھنا ہے کہ جملہ اسمیہ کے اندر جار مجرور خبر بن سکتا ہے، مبتدا نہیں بن سکتا. اور کوئی بھی جملہ اگر جار مجرور سے شروع ہو رہا ہو، کوئی بھی جملہ اگر جار مجرور سے شروع ہو رہا ہو تو وہ کیا بن کر آئے گا بھائی؟ اس کے بعد آنے والا جو ہوگا وہ مبتدا ہوگا، چاہے وہ نکرہ ہی کیوں نہ ہو. یہ قاعدہ آپ نے زندگی بھر یاد رکھنا ہے. تو ہم نے کیا دیکھا؟ ملک السماوات والارض للہ، اور قرآن کے اندر ہے للہ ملک السماوات والارض، اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت ہے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ اب ایک اور مثال دے لیتا ہوں. جیسے سورہ منافقون کے اندر ہے، آیت نمبر 7 کے اندر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وہاں پر لکھا ہے ہم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ینفضوا وللہ خزائن السماوات والارض. وللہ خزائن السماوات والارض، وہاں پر لکھا ہے وللہ خزائن السماوات والارض، لیکن ہم پہلے لکھیں گے خزائن السماوات والارض. اس کا کیا معنی ہے بھائی؟ آسمانوں اور زمین کے خزانے للہ، اللہ کے لیے ہیں. آسمانوں اور زمین کے خزانے اللہ کے لیے ہے. یہ تو ہم نے خود سے لکھا، لیکن اگر ہم اس للہ کو پہلے لائیں، یعنی ہم نے اس جملے کے اندر زور پیدا کرنا ہے، ایک سٹریس پیدا کرنا ہے، تو ہم کیا کریں گے بھائی؟ ہم سمپلی اس للہ کو پہلے لائیں گے، للہ، اور پھر ہم لکھیں گے للہ خزائن السماوات والارض. ٹھیک ہے جی. تو ہم نے یہاں پر للہ کو پہلے لے آئے ہم، تو اب اس کا معنی کیا آئے گا؟ اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کے خزانے ہیں، اللہ ہی کے لیے. تو یہ جو ہی کا ترجمہ ایڈ ہو گیا نا، یہ کس سے ہو گیا؟ جب ہم نے اس للہ کو پہلے لایا. بات کلیئر ہوگی؟ تو جب بھی کسی جملے کے اندر آپ نے زور پیدا کرنا ہو تو اس لفظ کو آپ نے جو ہے پہلے لانا ہے، سٹارٹنگ میں لانا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ قرآن کی آیت کے اندر یہ دیکھیں گے. اگر آپ خود عربی میں بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے کیا کرنا پڑے گا؟ آپ نے اس لفظ کو جو ہے پہلے لانا پڑے گا. ٹھیک ہے نا.
تو اس طریقے سے جو ہے آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے انشاءاللہ، تو یہ سارا آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ اچھا، اب آپ کے پاس ایک اور راستہ یہاں پر کھل رہا ہے کہ یہ جو خبر مقدم ہے اس کے بعد مبتدا مؤخر ہے۔ اب مبتدا مؤخر جو ہوگا وہ آپ کا نکرہ بن کر بھی آئے گا۔ ویسے تو ہم نے پڑھا ہے کہ مبتدا عموماً کیا ہوتا ہے بھائی، معرفہ ہوتا ہے، خاص ہوتا ہے، لیکن نہیں، وہ نکرہ بن کر بھی آ سکتا ہے۔ وہ کب بن کر آ سکتا ہے؟ اس سے پہلے تو گنجائش نہیں تھی، جتنی بھی ہم نے کلاسز پیچھے پڑھی اس میں ہم نے مبتدا کو معرفہ لانا پڑتا تھا اور پہلے لانا پڑتا تھا، لیکن اب ہمارے پاس ایک راستہ کھل گیا۔ اب ہمارے پاس ایک پاسبلٹی ہے کہ ہم مبتدا کو نکرہ لا سکتے ہیں، نکرہ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اور مبتدا کو بعد میں لا سکتے ہیں۔ وہ کیسے کر سکتے ہیں؟ جو ہم یہ کنسٹرکشن کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ جیسے ہمارے پاس مثال ہے، میں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں انشاءاللہ، اس سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ قرآن کے اندر آپ کو ملے گا، سورہ بقرہ کے اندر ہی ہے، فی قلوبہم مرض، فی قلوبہم مرض، تو ہم لکھیں گے یہاں پر فی قلوبہم مرض، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ جملہ جو شروع ہو رہا ہے کس سے شروع ہو رہا ہے بھائی؟ مرکب جاری سے شروع ہو رہا ہے، یعنی جار مجرور سے شروع ہو رہا ہے۔ یہ آپ کا جار ہے اور قلوبہم یہ سارا آپ کا مجرور ہے۔ اگر ہم ڈیپ انالیسس کریں گے تو اس کے اندر ہمیں کیا نکلے گا؟ مرکب اضافی والی کنسٹرکشن بھی ملے گی۔ قلوبی، قلوبی ہمارا مضاف اور ہم ضمیر اس کے ساتھ مضاف الیہ، تو مضاف مضاف الیہ مل کر مجرور بن رہا ہے۔ وہ تو ہمارا ڈیپ انالیسس آگے بھی انشاءاللہ ہم کریں گے، فی الحال جو ہمیں سمجھنا ہے وہ یہ ہے کہ فی قلوبہم جار مجرور ہے۔ تو یہ جملہ کس سے شروع ہو رہا ہے بھائی؟ جار مجرور سے شروع ہو رہا ہے۔ اور ابھی ہم نے قاعدہ جانا کہ کوئی بھی جملہ جار مجرور سے اگر شروع ہو رہا ہو تو اس کے بعد آنے والا اسم جو ہوگا تو یہ مرادن اسم ہے، یہ کیا ہوگا؟ یہ نکرہ ہوگا۔ کیا ہوگا؟ سوری، مبتدا ہوگا، اور مبتدا جو ہے یہ آپ کا اب یہاں پر نکرہ آ گیا۔ قاعدہ یاد ہے نا کہ کوئی بھی جملہ جب جار مجرور سے شروع ہو رہا ہو تو اس کے بعد آنے والا اسم کیا ہوگا بھائی؟ وہ مبتدا ہوگا، چاہے وہ نکرہ ہی کیوں نہ ہو۔ تو اب یہاں پر یہ نکرہ ہے لیکن یہ ہمارا اب مبتدا ہے، تو یہ ہمارا مبتدا ہے اور یہ جار مجرور مل کر ہماری خبر ہے، لیکن اس کا ہم کیا نام دیں گے؟ خبر تو پہلے آ رہی ہے، یہ خبر مقدم ہے، یہ مبتدا مؤخر ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اس طریقے سے آپ نے یہ کنسٹرکشن کرنی ہے۔ فی قلوبہم، ان کے دلوں میں کیا ہے؟ مرضن، ایک بیماری ہے، ایک بیماری ہے۔ یہ جو ایک کا ترجمہ میں کر رہا ہوں نا، یہ اس تنوین کو دیکھ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ ایک، یا جیسے میں آپ کو ایک اور مثال دوں، ٹھیک ہے نا؟ یہ تو قرآن کی مثال تھی، جیسے میں کہوں فل مسجدی رجل، فی المسجد رجل، مسجد میں کوئی آدمی ہے۔ اب یہ جو جملہ شروع ہو رہا ہے یہ کس سے شروع ہو رہا ہے بھائی؟ جار پلس مجرور سے شروع ہو رہا ہے، اور قاعدہ کیا ہے کہ جو بھی جملہ جار مجرور سے شروع ہو رہا ہو تو اس کے بعد آنے والا اسم کیا ہوگا؟ مبتدا ہوگا، چاہے وہ نکرہ ہی کیوں نہ ہو۔ اب یہ نکرہ تو ہے لیکن اب یہ ہمارا مبتدا ہے، لیکن اس مبتدا کا نام کیا ہے؟ مبتدا آ رہا ہے بعد میں تو مبتدا مؤخر ہے، خبر آ رہی ہے پہلے تو خبر مقدم ہے۔ یہ ہمارا انالیسز ہے، اس کو انشاءاللہ آپ نے سمجھنا ہے۔ اب آپ پریشان نہیں ہوں گے اگر آپ قرآن میں دیکھیں گے کہ خبر پہلے آ رہی ہے اور مبتدا بعد میں آ رہا ہے، تو اس چیز کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ کیوں آ رہا ہے، قاعدہ کیا ہے اس کا، تو انشاءاللہ یہ پورا سمجھ میں آ جائے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو رجلون ہم نے کہا کوئی آدمی، کیا کہا؟ کوئی آدمی، اس کا کیا مطلب ہے؟ جار مجرور، یعنی مسجد میں کوئی آدمی ہے۔ یہ جو کوئی کا ترجمہ میں نے کہا نا، اس کوئی کا ہم نے ترجمہ اس تنوین کو دیکھ کر کیا۔ اس کے ہم دو ترجمے کر سکتے ہیں، مسجد میں ایک آدمی ہے، مسجد میں کوئی آدمی ہے، تو ہم اس تنوین کو دیکھ کر ایک اور کوئی کا ترجمہ کر سکتے ہیں کیونکہ یہ نکرہ ہے۔ لیکن اگر ہم کہیں گے مسجد میں حامد ہے تو ہم کہیں گے فی المسجد حامدن، مسجد میں حامد ہے۔ اب حامد جو ہے وہ خاص ہے کیونکہ علم ہے، اور حامد یہاں پر اب کیا ہے بھائی؟ وہ ہمارا
ख़ास है, मारिफा है। तो इस वजह से ये चीज़ें आपने समझनी है। तो आपने जो आज टॉपिक समझा वो ये आपने समझा कि अगर किसी चीज़ में, किसी जुमले के अंदर आपने ज़ोर पैदा करना हो, उसमें स्ट्रेस पैदा करना हो, तो उस लफ्ज़ को आपने पहले लाना है। और दूसरी चीज़ आपने सीखी कि कुरान मजीद के अंदर ख़बर पहले भी आएगी और मुब्तदा बाद में आएगा, लेकिन उनका नाम ख़बर मुक़द्दम और मुब्तदा मुअख्खर होगा। और वो ख़बर पहले क्यों आएगी वो आपने जान लिया कि कोई जुमला अगर जार मजरूर से शुरू हो रहा हो तो उसके बाद आने वाला इसम मुब्तदा होगा, चाहे वो नकिरा ही क्यों ना हो। तो ये चीज़ें आपने इंशाल्लाह समझनी है। तो आज हमने ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह मुकम्मल कर ली। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा उसमें हम इंशाल्लाह सीखेंगे कि ताकीद कैसे पैदा होती है जुमले के अंदर। जैसे आपने कुरान के अंदर देखा होगा इन्ना, ठीक है ना, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। तो ये इन्ना कुरान के अंदर आया है, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो वो इन्ना इन्ना आता है कुरान के अंदर, और इन्ना तो बेशुमार जगह आता है कुरान के अंदर। इन्ना आप कितनी बार कुरान के अंदर पढ़ते हैं दिन भर? बहुत जगह होता है। तो ये इन्ना कुरान के अंदर क्यों है, कैसे है, इंशाअल्लाह इस पर हम जो है नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। इंशाअल्लाह पूरा डिटेल से समझाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये आज की क्लास समझ में आ गई होगी, जिसमें हमने ये जार मजरूर और ये ख़बर मुअख्खर, ख़बर मुक़द्दम और मुब्तदा मुअख्खर पढ़ा। तो इसको आप इंशाअल्लाह समझ लीजिएगा, इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, कुरान के अंदर इसकी मिसालें देख लीजिएगा इंशाअल्लाह, और जितना हो सके प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि आप कुरान से ही मिसालें लो, आप खुद से मिसालें बनाओ। घर में कोई लड़का है, घर में कोई लड़की है, फिर देखो, फिर एनालिसिस करो, तो इंशाल्लाह आपके जहन में ये सारा आ जाएगा। तो मुझे उम्मीद है आपको ये पूरी क्लास जो है समझ में आ गई होगी। अगर आपको इस क्लास से फ़ायदा हुआ है तो अपनी दीनी भाइयों और बहनों में उसको लाज़मन शेयर कर दीजिए। मिलता हूँ इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए आप खुश रहें, सलामत रहें, अमन व हिफाज़त में रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जान जा जान से भी प्यारा है, जान जा जान से भी प्यारा है, रहनुमा मुस्तफा हमारा।